बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इस वक्त मैं एक ऐसी शख्सियत के पास रावलपिंडी में मौजूद हूँ और आपका नाम अफजल है और आपकी पहचान मुझसे है और सबसे लंबा मूछ रखने वाली शख्सियत। फिर एक और तारीख इन्होंने रकम की है कि हाल ही में 1 जनवरी को ये यादगार 14 स्कर्दू से पैदल सफ़र पर निकले और अल्हम्दुलिल्लाह आज तकरीबन 1 माह होने को है, मुकम्मल होने को है और 24 दिन में इन्होंने स्कर्दू से रावलपिंडी पैदल सफ़र तय करके यहाँ खैर खैरियत के साथ पहुँचे हैं। आप देख रहे हैं इनको। और एक और रिटायर फौजी है, उसने घोड़े पे सियाचिन के दामन से वो यहाँ आए थे, वो रावलपिंडी पहुँचे। और इनके बाद फिर एक और ऐलान हुआ है, एक वो लेडीज़ है, वो कहते हैं जी मैं साइकिल पे जो है रावलपिंडी। तो फिर एक और फौजी रिटायर है, उसने ऐलान किया कि मैं गधे पे सवार होकर रावलपिंडी। और फिर उसके बाद एक और जवान है, उसने कहा कि जी मैं 70 मोटरसाइकिल लेके मैं पिंडी पहुंचूंगा। तो ये पे दर पे कोई सिलसिला शुरू हो चुका है, वो ऐलानात पर दर ऐलानात हो रहे हैं। तो क्या मकासद है, क्यों ये सारे इस तरह करके आ रहे हैं, क्या मिल रहे हैं, कौन सा इनके बुनियादी जो इन्होंने कोई मकासद तो लेके आया होगा। इस हवाले से मैं अफजल से खुद पूछते हैं। जी अफजल साहब, आप यादगार 14 से 1 जनवरी को निकले, पैदल सफ़र किए, माशाल्लाह आप फिट फाट वही अफजल जो मैं देख रहा हूँ, ना कोई कमज़ोर हुआ है, ना कोई आपके मुझ कम हुआ, ना कुछ और चीज़। आप माशाल्लाह से पहले से ज़्यादा तरोताज़ा। तो कहीं बीच में पैदल के नाम पे कोई बाइक वगैरह गाड़ी पे तो चढ़ के तो नहीं है, इतना जल्दी आप पहुँच गए? सबसे पहले मैं मंजूर दिलदार साहब का इंतहाई मशकूर ममनून हूँ। इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल को ऐवान बाला तक पहुँचाने में अहम किरदार अदा किया है। इनकी आवाज़ से कई गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल हल हो चुके हैं। दुनिया की सबसे कीमती चीज़ इज़्ज़त नफ्स है। इज़्ज़त नफ्स माशी इस्तेहकाम के बगैर मुमकिन नहीं। मेरा अपना रोज़गार सियाहत से वाबस्ता है, इसलिए मैं काफ़ी अरसे से शिद्दत से महसूस कर रहा था कि सयाहों के कुछ मसाइल हैं, वो बार बार तज़किरा कर रहे हैं इन मसाइल का। तो इन मसाइल को हल करना हमारी ज़िम्मेदारी थी। उनके 2 जो है ना शिकायत थी कि ये रोड इंतहाई मुश्किल तरीन और दुश्वार गुजार है। दूसरा, ये रास्ता जो है करमराम हाईवे, ये महफूज नहीं है। तो इन तासुरात को ज़ाहिर करने के लिए हमने स्कर्दू से 650 किलोमीटर का सफ़र पैदल तय करने का प्रोग्राम बनाया। बल्तिस्तान का अवाम शुरू दिन से ही सियाहों को अपनी तरफ माइल करने के लिए बहुत से इक़दाम उठा चुके हैं। इनमें से पहला इक़दाम जो है वो घोड़े पे सफ़र करना था ताकि सयाह मुतमईन हो सके। दूसरा, मेरा पैदल सफ़र भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो मैंने जब स्कर्दू से सफ़र शुरू किया तो बल्तिस्तान का अवाम ने मेरे साथ काफ़ी ताउन किया। मंजूर साहब ने भी यादगार शुदा पे हमारा जो है काफ़ी शानदार तरीके से हमें रुखसत किया। मैं इनके भी मशहूर हूँ। जब हम रास्ते से गुजरे तो गिलगित में भी हमारा बड़ा पुरतपाक तरीके से इस्तेमाल हुआ। जब हम दियामर के हदूद में दाखिल हुए तो दियामर के अवाम जो है वो मेहमान नवाजी और खैर सगाली में अपनी मिसाल आप है। वो दुनिया में मेहमान नवाजी और खैर सगाली में महारत रखते हैं। मतलब आपको जिलास में आपको वेलकम किया, गिलगित में वेलकम किया, हरमुश में वेलकम किया, ये तो आपका अपना इलाका है ना। फिर आगे आके आपको कोस्तान वालों ने भी, विशाम वालों ने भी, हमने देखा आपको जहाँ जहाँ पहुँचे, आप हरिपुर पहुँचे, आप इफ्ताबाद पहुँचे, आप मानसरा पहुँचे, जहाँ जहाँ पहुँचे तारवन हर किसी ने आपको वेलकम किया। ठीक। अच्छा अफजल साहब, ये बताएं कि इतना मसाफत आप पैदल सफ़र तय करके यहाँ तो पहुँचे, लेकिन कोई पाउन छाउन में कोई छाले वगैरह तो नहीं पड़े? इतना लंबा टूर आपने मारा है तो कहीं बीमार शेमार कोई मसला मसाइल? अल्लाह ताला हर इंसान में एक सलाहियत या एक खुसूसियत देता है, हर इंसान में ही। अल्लाह ताला ने मुझे एक ऐसी सलाहियत से नवाजा है जिसका मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम। ये सलाहियत मुझ में पैदल चलने की और तकरीबन 46 साल की उम्र में भी किसी बीमारी का ना होना, यह अल्लाह ताला की खुसूसी इनायत है। तो
میں نے بلتستان کے یا گلگت بلتستان میں سیاحت کے فروغ کے لیے سیاحتی امور کو بہتر طریقے سے انجام دینے کے لیے یہ پروگرام شروع کیا تھا. میں اپنی زندگی بھر کئی سفر کر چکا ہوں، تو ان میں میرا ایک ریکارڈ تھا کہ میں 45 کلومیٹر بھی پیدل چلا ہوں، تو 50 کلومیٹر بھی چلا ہوں. مجھے کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوتی. یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے. اس سفر میں آپ فوجی ریٹائر ہے، آپ فوج سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ فٹ آدمی ہیں. ہمارے اسکردو ٹیم نے اسکردو سے گلگت تک سفر کیا. وہ بیچارے سارے بیمار ہوئے، پاؤں میں چھالے پڑے، سوج گئے، بہت سارے مسائل ان کے ساتھ ہوئے. لیکن آپ واحد آدمی ہیں جو پیدل چل کر جنہیں وہی افضل ہے جو یادگار شہدا سے نکلے تھے، اور آج پیٹی میں دیکھ رہا ہوں وہی کہ وہی. اچھا، آپ ٹورزم کی بات کر رہے ہیں، سیاحت کو پرامن پیغام لے کے آپ آئے ہیں، تو کیا محسوس کرتے ہیں کہ یہاں تک تو آپ پہنچے، تو پھر اس پیغام کو کتنا آپ محسوس کر رہے ہیں، کہاں تک پہنچائیے؟ کیا اس میں کوئی بہتر نتائج آ جائیں گے؟ جب میں نے اس سفر کا پروگرام بنایا تھا جولائی 2023 میں، تو جب میں نے اس کا حساب لگایا تو یہ 650 کلومیٹر بنتا تھا. تو اوسط میری جو رفتار پر ڈے ہے وہ 40 کلومیٹر سے لے کے 45 کلومیٹر تک ہے. تو میں نے اس کو تقسیم کیا، تو اگر میں 30 بھی کر لیتا ہے کیونکہ سفر بہت لمبا تھا اور دشوار گزار بھی تھا، تو یہ بنتا تھا 23 دن میں یہ سفر مکمل ہوتا. تو میں نے وہی ٹارگٹ رکھا. اللہ کا شکر ہے کوئی بارشیں بھی نہیں ہوئی، اور میں نے یہ سفر تقریباً 27 کلومیٹر پر ڈے کے حساب سے کیا ہے. اور اللہ کا شکر روڈ بلاک بھی نہیں ہوا، کہیں بھی روڈ بلاک نہیں تھا، نہ کہیں بارشیں ہوئی ہیں. تو ہمارا مین مقصد جو ہے وہ ایک تو سیاحوں کو مطمئن کرنا ہے، دوسرا گلگت بلتستان اور کوہستان کے خوبصورت مقامات کی تصویروں کو نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا میں اجاگر کرنا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاح جو ہے وہ کوہستان. اچھا، سنا ہے آج آپ کو عارف اسلم جو ہمارے شنگریلا کا مالک ہے اس نے آپ کو ویلکم کیا، آپ کو 1 لاکھ روپے انعام بھی دیا، مطلب ریٹرن ٹکٹ بھی اس نے آپ کو دیا ہے TI کی. تو بڑا خوشائن اقدام ہے. اور ہمارے کسی نمائندے نے یا ہمارے گورنر نے یا وزیر اعلیٰ نے یا ہمارے کسی بھی منسٹر منتخب نمائندے نے آپ کا ادھر استقبال نہیں کیا کسی نے؟ ایک عارف اسلم ہے جس نے آپ کو استقبال کیا. مجھے دوران سفر کسی سے رابطہ کرنے کا موقع بھی نہیں ملا ہے. تو آج میں راولپنڈی کو پہنچا ہوں، تو میں اپنے منتخب نمائندگان کے ساتھ میرا نہ کوئی رابطہ ہے، نہ انہوں نے میرے ساتھ کوئی رابطہ کیا ہے. تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے بھی کافی میری حوصلہ افزائی کی ہے. جن کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئی وہ بھی میرے سفر کے لیے دعوت تھے. تو میں انشاءاللہ گلگت بلتستان کا بحیثیت ایک شہری ہونے کے ناطے ہمارا فرض بنتا ہے گلگت بلتستان کی معیشت کو مستحکم کرنا اور اس میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنا. یہ ہماری قومی ذمہ داری تھی. اس ذمہ داری کو ہم نے ادا کیا ہے. ہمارا کسی کے اوپر احسان نہیں ہے. ہم پہلے بھی ملک و قوم کی خدمت کرتے رہے، آئندہ بھی ہم انشاءاللہ ملک و قوم کی خدمت کرتے رہیں. ہاں، بہت بہت شکریہ. یہ تھے افضل، ریٹائر پاک فوج سے ریٹائر ہے، اور ان کی پہچان جو ہے نا، پہلے ہی ہم نے کہا کہ ان کی پہچان جو ہے نا مونچھوں کے حوالے سے، اور سب سے لمبا مونچھ انہوں نے رکھا ہوا ہے. تو افضل مونچھ والا، اور ان کے جذبات، ان کے احساسات اور ان کے پیغام آپ نے سنی. اسی کے ساتھ منظور اختر کو اجازت. اللہ آپ اور ہم سب کا حامی و ناصر. پاکستان زندہ باد.